जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। और आज सारे मुल्क में सिर्फ सियासी तौर पर एक ही शोबा है, वो ये है कि मरीम नवाज और नवाज शरीफ की प्रेस टॉक है और वो 4 बजे आज के मुताबिक दिखाई जाएगी और नशर की जाएगी। उसके कुछ क्लिप्स मंजर आम पर आ चुके हैं। उसमें से कुछ बातें जाहिर है पहले प्रमोशन के लिए इस्तेमाल की, कुछ बातें अभी नहीं आई। लोगों के जहनों में बहुत सारे सवालात हैं, उन सवालात पर बात करेंगे। कुछ इन्फॉर्मेशन भी है कि किस सवाल का जवाब क्या दिया गया, लोगों को क्या तवक्को रखनी चाहिए ये देखते हुए, और किन किन सवालात जो लोगों के जहनों में हैं उनके जवाब दिए गए हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। एक मुद्दत के बाद मरीम नवाज अपने वालिद नवाज शरीफ साहब के पास पहुंची हैं। इस अरसे में पुलों तले बहुत सा पानी बह चुका हुआ है और वो सारा मंजर मुख्तलिफ क्लिप्स में नवाज शरीफ साहब ने दोहराया कि जिस तरह अडयाला में उन्हें बताया गया उनकी अहलिया के इंतकाल का। उससे पहले नवाज शरीफ साहब खुद कह रहे हैं 3 दफ़ा का प्राइम मिनिस्टर कि मैं मिन्नतें करता रहा कि मेरी जो है बात करवा दें बेगम कुलसूम से, लेकिन बात नहीं करवाई गई। और फिर 3 घंटे के बाद उन्हें इत्तला दी गई कि नवाज शरीफ साहब की अहलिया इंतकाल कर गई हैं। और फिर वो जो सिक्योरिटी पे लोग थे उन्होंने फैसला किया कि जनाब अब मामलात कुछ बढ़ गए हैं, तो उन्होंने कहा अब हम मरीम नवाज को जाकर बता देते हैं। तो नवाज शरीफ ने उन्हें सख्ती से कहा कि आप मरीम नवाज को नहीं बताएंगे, मैं मरीम नवाज को खुद जाके बताऊंगा। फिर नवाज शरीफ साहब ने वो मंजर भी बताया कि किस तरह उन्होंने मरीम नवाज को बताया और फिर किस तरह वो ज़ारो कतार रोई, जेल में थे और जेल में होने के बावजूद उन्होंने उस मरीम नवाज को हौसला दिया। वो वक्त गुजर गया, वो लम्हा गुजर गया। नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर चले गए और मरीम नवाज यहाँ पर स्ट्रगल करती रही। लेकिन इस बात को तस्लीम करना चाहिए कि अगर नवाज शरीफ साहब की गैर मौजूदगी में पार्टी को किसी ने कायम रखा है तो वो मरीम नवाज की शख्सियत है। मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि जब मरीम नवाज शरीफ की सेहत के बारे में फिक्रमंद होती थी, प्लेटलेट्स वगैरह की बात करती थी और उनकी खराबी सेहत के हवाले से डॉक्टर खुराक की बात करती थी, तो ट्विटर पे बहुत कम लोग उनका साथ दिया करते थे। लेकिन उस अकेली खातून ने जिस बहादुरी और जिस दलेरी के साथ 3 साल मुकाबला किया और किस किस जुल्म का मुकाबला नहीं किया। वालदा का इंतकाल हुआ, वालिद से नहीं मिल सकी, भाइयों से नहीं मिल सकी, पासपोर्ट जब्त कर दिया, जो नैब में रात के वक्त कमरे में लोग घुस आते थे और वो वीडियोस बनाते थे नाइट सूट में, और बाथरूम में कैमरे लगवाए गए। ये सब कुछ सूरत हाल मरीम नवाज ने देखा। नवाज शरीफ साहब जब गए थे उस वक्त मरीम नवाज मुख्तलिफ थी। अब मरीम नवाज एक बहुत ज़्यादा तवाना आवाज़ बन चुकी हैं और नवाज शरीफ को उन पर एक बेटी की हैसियत से तो हमेशा एतमाद रहा होगा, लेकिन नवाज शरीफ साहब को उन पर बहुत ज़्यादा एतबार है सियासी तौर पर भी अब भी। और यही वजह है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इस तरह हुई है। अगर नवाज शरीफ चाहते तो शहबाज शरीफ साहब भी जब आए हुए थे तो शहबाज शरीफ साहब ने बुलाकर, और रिपोर्टर वहाँ पे हमारे सारे दोस्त ही हैं, वो अवेलेबल होते हैं, उस वक्त भी कोई प्रेस टॉक की जा सकती थी। लेकिन उस वक्त प्रेस टॉक शहबाज शरीफ के साथ नहीं की। प्रेस टॉक अगर की गई है तो मरीम नवाज के साथ की गई है। और लोगों के जहनों में बहुत से सवाल हैं, क्या इसमें पार्टी की सदारत के हवाले से फैसला होगा? अब इसमें एक बात बहुत अहम है। पहले तो ये है कि नवाज शरीफ अब सियासी तौर पर मरीम नवाज को बहुत मुस्तहकम समझते हैं। पार्टी के अंदर ये बहस काफ़ी दिनों से जारी है कि इंतज़ामी ओहदे किसी और के पास हों और सियासी ओहदे किसी और के पास हों, और पार्टी की सदारत जो है वो मरीम नवाज को किसी न किसी स्टेज पर दे दी जाएगी। आज होता है ये ऐलान या कल होता है, लेकिन ये हालात उसी तरफ बढ़ रहे हैं। दूसरी बात ये है कि लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई बात होगी नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से। तो मेरा नहीं ख्याल कि उसका फैसला इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुआ होगा, या सवाल जरूर हुए होंगे। और एक तबका नून लीग के अंदर ये यकीनन सोच रहा है कि ये शायद
جلدی اناؤنسمنٹ کر دیں. لیکن کیا آج اس کے حوالے سے کوئی خاص بات ہوگی؟ میرا نہیں خیال آج اس کے حوالے سے کوئی خاص بات ہو سکتی ہے. یہ فیصلہ ہو چکا ہوگا نیا آرمی چیف جو ہے کون ہوگا، اور اس کے حوالے سے مشاورت وغیرہ مکمل ہو چکی ہوگی. اب اناؤنسمنٹ کا اعلان ہے. اناؤنسمنٹ کب کرنی ہے؟ دھرنے سے پہلے کرنی ہے، دھرنے کے بعد کرنی ہے. دھرنے سے پہلے کریں گے تو تھوڑا سا لگے گا عمران خان کے پریشر میں کر رہے ہیں. دھرنے کے دوران کریں گے تو تب بھی کوئی مناسب بات نہیں ہوگی. گھمسان کا رن پڑا ہوگا، لاٹھیاں برس رہی ہوں گی، ٹیئر گیس چل رہی ہوگی، تو دھرنے کے دوران بھی کوئی مناسب وقت نہیں ہوگا. تو یہ بیسٹ ٹائم تو نومبر 15 کے قریب ہے. اور جناب یہ ایسی صورتحال. ایک سوال جو ابھی کلپس میں شیئر نہیں ہوا وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر سکتا ہوں. ظاہر ہے ابھی ایک پریس کانفرنس چلنی ہے تو مجھے بہت ساری اس میں سے باتیں پتہ ہیں، لیکن اس میں سے ایک بات آپ سے شیئر کر سکتا ہوں جو کہ مسلم لیگ نون کے لوگوں کے لیے اچھی خبر کے طور پہ ہوگی کہ کہیں کسی سٹیج پر ڈیورنگ دس پریس کانفرنس جو اب سے 2 گھنٹے کے بعد آن ایئر جاری ہوگی، یہ سوال کیا گیا کہ 2023 کے بعد جو الیکشن ہوں گے، اس الیکشن کے بعد اگر مسلم لیگ نون جیتتی ہے تو مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ کون ہوگا. تو دونوں لوگ اس پہ متفق تھے کہ وہ جو ہے مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم نواز شریف ہوگا. اور یہ بات پریس کانفرنس میں کہی گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی الیکشن ہوں گے پاکستان میں چوتھی دفعہ جو شخص وزیر اعظم بنے گا وہ اگر وہ جیتتے ہیں تو وہ نواز شریف ہوگا. اور یہ پارٹی کا سب کا متفقہ طور پر فیصلہ ہے کہ وہ اسی کینڈیڈیٹ کے ساتھ نواز شریف کی لیگیسی کے ساتھ ہی آگے بڑھیں گے. وہ سارے یہ نون لیگ والوں کے لیے بہت بڑی خبر ہے کیونکہ اس میں سے نا دیکھیے گروپنگ ہے نا. ایک شہباز شریف کا طبقہ ہے، فکر کا حامی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ سب جھکا کر کام کیا جائے، ابھی یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ والی کہانی نہ کی جائے. ایک مریم نواز کا اپنا حلقہ اثر ہے جو ڈائریکٹ جو ہے آگے چلتا ہے اور براہ راست بات کرتا ہے، اور وہ جو قوتیں ہیں پوشیدہ قوتیں انہیں ڈائریکٹ للکارتا ہے. تو وہ دونوں میں سے. لیکن دونوں گروپس کا اگر کسی فرق پہ کہیں کسی کے ساتھ شاہد خاقان عباسی ہیں، کسی کے ساتھ خواجہ آصف ہیں، دونوں گروپس کا اگر کسی ایک شخص پر پوری جماعت کا اور نہ صرف پوری جماعت کا پوری پی ڈی ایم کا اتفاق ہے تو وہ نواز شریف کی شخصیت ہے. تو نواز شریف نیکسٹ وزیر اعظم کے لیے کینڈیڈیٹ ہوں گے. اور دوسرا اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے بھی کچھ باتیں کی جا رہی ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب جب آئے ہیں تو انہیں یہ تسلی دی گئی ہے کہ بھائی یہ جو ہے نا 5-6 سال کے لیے آپ آئے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ اتنے بریلینٹ مائنڈ کو جب پاکستان کی اکانومی ٹھیک کرے ہم 2-3 مہینے کے بعد اٹھا کر پھر دوبارہ جیلوں میں یا عدالتوں میں گھسیٹنا شروع کرتے ہیں. تو اس کنفرمیشن کے ساتھ اسحاق ڈار صاحب آئے ہیں. ایک بات یہ ہو گئی کہ آگے جو عمران خان کا فتنہ ہے اس کے حوالے سے بھی جو میرے خیال میں آئندہ آنے والے دنوں میں حالات بدلیں گے. عمران خان کو صورتحال کا اندازہ دن بدن ہو رہا ہے. روز بروز ان کے گرد خطرات منڈلاتے بڑھتے جا رہے ہیں، ان کے گرد گھیرا تنگ ہوتا جا رہا ہے. آخری تو کا پتہ یہ ہے کہ وہ لانگ مارچ کریں، لاکھوں لوگ نکل آئیں اور ملک میں کاروبار زندگی معطل ہو جائے. اس تک میرے خیال میں عمران خان کو پہنچنے نہیں دیا جائے گا. اس سے پہلے اس فتنے کی روک تھام کے لیے بہت سارے جو ہیں اقدامات کر لیے جائیں گے اور عمران خان صاحب خود بھی اجتناب کریں گے کیونکہ جب وہ قوتوں کو زیادہ ناراض کریں گے تو پھر کبھی جو ہے ان کے خلاف بہت سارے ایسے کیسز ہیں جن پر ان کو سزا نہیں ہوئی، گرفتاریاں نہیں ہوئی. تو ظاہر ہے پھر قانون اپنا رستہ لے گا. ابھی تک جو اس طرح عمران خان صاحب کے
لاڈلے ہونے کا تصور دیا جا رہا ہے وہ تصور قائم نہیں رہے گا، اور عمران خان صاحب کو اس بات کا اچھی طرح علم ہے۔ اہم بات پریس کانفرنس کی یہی ہے کہ اگلے وزیر اعظم پاکستان کے اگر پی ڈی ایم انتخابات جیتتی ہے تو وہ نواز شریف ہوں گے اور پاکستان کے چوتھی دفعہ پرائم منسٹر بنیں گے۔ یہ اس پریس کانفرنس میں بھی ہوگا۔ اس کے جواب میں نواز شریف اور مریم نواز دونوں انشاءاللہ کا لفظ کہیں گے۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔